और अफगानिस्तान में हुए 2 आतंकी हमलों में 2 नवजात समेत 37 लोगों की मौत हो गई है, जबकि 50 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान इस वक्त शदीद धमाकों की जद में है। यके बाद दीगरे कई धमाकों में अब तक 50 से ज़ायद अफराद के हलाक होने की इत्तलाआत आ रही हैं, जिसके बाद ये कहा जा रहा है कि अफगान अमेरिकन डील खतरे में पड़ गई है। दूसरी जानिब चीन, पाकिस्तान और अफगान रहनुमाओं ने अमेरिका पर जोर दिया है कि हालिया दहशतगर्दी की लहर से बचने के लिए अमेरिका जल्द अज जल्द अफगानिस्तान से अपनी फ़ौजों के इनखला को यकीनी बनाए। अमेरिका ने अफगानिस्तान में वाक़ अपना सबसे बड़ा बिग्राम एयरबेस खाली करने से इनकार कर दिया है। अमरीकी खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका खिते में अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुमकिना तौर पर भारतीय फ़ौज को वहाँ तैनात करना चाहता है। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि अमेरिका ने तालिबान पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वो अलकायदा के साथ मिलकर अमरीकी अमन कोशिशों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान से आमदा रिपोर्ट्स के मुताबिक सूबे गजनी के हुकाम का कहना है कि बरोज़ बुध सड़क के किनारे होने वाले बम धमाके में इस शहर के पुलिस कमांडर हबीबुल्लाह अपने 2 मुहाफ़िज़ों के साथ मारे गए हैं। अफगानिस्तान में आज अलग अलग शहरों में यके बाद दीगरे कई धमाके हुए हैं, जिनमें अब तक 50 से ज़ायद अफराद के जाँ बहक और ज़ख्मी होने की इत्तलाआत हैं। काबुल से हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान के सूबे गजनी के हुक्काम का कहना है कि आज बरोज़ बुध सड़क के किनारे होने वाले बम धमाके में इस शहर के पुलिस कमांडर हबीबुल्लाह अपने 2 मुहाफ़िज़ों के साथ मारे गए। दूसरी जानिब कंधार के शहर शाह वली कोत के कमिश्नर हाउस में एक कार बम धमाका हुआ है, जिसमें 3 पुलिस एहलकार मारे गए जबकि 21 शदीद जख्मी हुए हैं। दारुल हुकूमत काबुल के खैर खाना इलाके में भी आज पुलिस की वैन के करीब होने वाले बम धमाके में 16 अफराद जख्मी हुए हैं। अभी तक इन धमाकों की जिम्मेदारी किसी ने कबूल नहीं की। दूसरी जानिब चीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के नायब वज़राए ख़ारजा के वीडियो लिंक के ज़रिए मुज़ाकरात में अमेरिका का नाम लिए बगैर जोर दिया गया है कि दहशतगर्दी की मुमकिना लहर से बचने के लिए अफगानिस्तान से गैर मुल्की फ़ौजियों का इनखला यकीनी तौर पर अमल में लाया जाए। अमेरिका तालिबान मुज़ाकरात के नतीजे में अफगान अमन मुआहदा तय पाया था। पहले तो अफगान इंतज़ामिया ने मुज़ाकरात की मुखालफत की और फिर अमन मुआहदे पर अमल की राह खोटी करने की कोशिश की गई। एक मौके पर तालिबान कैदियों की रिहाई से यकसर इनकार किया गया, जिससे अमेरिका ने आंखें दिखाईं तो कैदियों की रिहाई अमल में आने लगी। ताहम ये कहकर फिर रिहाई रोक दी गई कि ख़तरनाक कैदियों को रिहा नहीं करेंगे, जिससे इंट्रा अफगान मुज़ाकरात का आगाज़ नहीं हो सका। अमेरिका और तालिबान अमन मुआहदे पर अमल के लिए संजीदा हैं, जबकि अफगान हुकूमत अपना इक़्तिदार लरज़ता देखकर बदस्तूर रुकावटें खड़ी कर रही है। अफगान सदर अशरफ गनी ने एक बयान में कहा है कि तालिबान के हमलों से अमन अमल को ख़तरात लाहिक हैं। ऐसे ख़तरात पर अफगान अमन मुआहदे पर कम से कम वक्त में अमल करके ही काबू पाया जा सकता है, जिसकी ज़्यादातर जिम्मेदारी अफगान इंतज़ामिया पर आयद होती है। दूसरी जानिब अमेरिका ने बिग्राम एयरबेस और अफगानिस्तान में 4000 फौजियों को मुस्तकिल तौर पर रखने के लिए अफगान तालिबान को कायल करना शुरू कर दिया है। इस हवाले से मुआहदा करने के लिए तालिबान को इक़्तिसादी और दीगर मराहत की ऑफर्स भी की गई हैं। दूसरी जानिब दबाव में बढ़ावे के लिए तालिबान पर अलकायदा बर्र-ए-सग़ीर के साथ ताल्लुकात रखने के इल्ज़ामात भी आयद किए गए हैं। ताहम तालिबान ने अमरीकी इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दिया है, जबकि दी गई अमरीकी पेशकशों को अपनी शूरा को अरसाल कर दिया है। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने महकमा दिफा को हुक्म दिया था कि वो 3 नवंबर के इंतखाबात से कबल अमरीका के 8400 फौजियों को अफगानिस्तान से निकाल ले, क्योंकि ये उनका इंतखाबी वादा है और वो इस वादे की बुनियाद पर इंतखाबात लड़ना चाहते हैं। ताहम मालूमात के मुताबिक हांगकांग, लद्दाख और यूरोपीय यूनियन के हवाले से चीन की जारहाना पॉलिसी ने अफगानिस्तान में अमरीकी मफादात को न सिर्फ वाज़ेह कर दिया है, बल्कि अब अमरीकी इलेक्शन का महवर चीन की जारहाना खारजा पॉलिसी है। अफगानिस्तान में मौजूद ज़राए का कहना है
کہ امریکی فوجی حکام نے محکمہ دفاع کے توسط سے صدر ٹرمپ سے یہ اجازت حاصل کر لی ہے کہ وہ طالبان کے ساتھ ایک اور معاہدہ کریں جس کے تحت 4000 امریکی فوجیوں کو افغانستان میں مستقل رکھا جائے گا، جبکہ امریکہ کی یہ خواہش بھی ہے کہ افغان طالبان بگرام ایئر بیس میں ان کے فوجیوں کے قیام کی مدت میں اضافے کی بھی اجازت دیں۔ دوسری جانب افغان طالبان نے ایک بیان میں امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کی رپورٹ کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ افغان طالبان اپنی پالیسی کی روح سے دیگر ممالک کے امور میں کسی قسم کی دخل اندازی نہیں کرتے۔ گزشتہ 19 برس سے افغانستان پر امریکہ اور اس کے اتحادی ممالک کا براہ راست قبضہ ہے اور افغان قوم افغان طالبان کی قیادت میں آزادی اور اسلامی نظام کے لیے ایک عظیم جنگ میں مصروف ہے۔ ایسے میں یہ کیسے ممکن ہے کہ افغان طالبان کی سرحدات سے باہر کسی کے ساتھ تعاون کریں؟ افغان طالبان نے 29 فروری 2020 کو دوحہ میں امریکہ کے ساتھ معاہدے پر دستخط کیے اور ان کی پوری کوشش ہے کہ مذکورہ معاہدے پر عمل درآمد اور افغانستان میں مکمل امن قائم ہو جائے۔ افغان طالبان بر صغیر سمیت کسی مقام پر کسی بیرونی تنظیم کی حمایت نہیں کرتے۔ یہ بہت افسوسناک بات ہے کہ اس نازک صورتحال میں امریکی محکمہ دفاع کی جانب سے ایسی غیر ذمہ دارانہ رپورٹ کی اشاعت ہوئی اور عام ذہنوں کو الجھانے کی غرض سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ طالبان امریکی حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ دوحہ معاہدے پر عمل کیا جائے، غلط معلومات پر مبنی پروپیگنڈا نہ کیا جائے اور امریکی فوجی مشینری میں ان افراد کو بھی پروپیگنڈا کرنے سے باز رکھا جائے جو اپنے ذاتی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوں۔ افغان طالبان نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ 19 جون کو امریکی سینٹرل کمانڈ کے جنرل فرانک کنٹ مک کنیزی نے میڈیا کو بتایا تھا کہ امریکہ نے اپنی فوج کی تعداد معاہدے کے مطابق 14,000 سے کم کر کے 8400 تک پہنچا دی ہے، جس پر اشرف غنی کو تشویش لاحق ہے اور عملی طور پر اپنی بوکھلاہٹ کا ثبوت بھی دے رہے ہیں۔ قطر معاہدے میں رکاوٹیں، لوگوں کو جیلوں میں ڈالنا اور معصوموں کا خون بہانا وہ اعمال ہیں جو اس پریشانی کی اصل وجہ بتاتے ہیں۔ افغان عوام سمجھتے ہیں کہ ان کی آزادی بیرونی افواج کے انخلا سے جڑی ہے۔ استقلال اور حریت کا واحد طریقہ غیروں کی مداخلت کے راستے مسدود کرنا ہے، جبکہ اشرف غنی اپنی بقا امریکہ کی موجودگی میں دیکھتے ہیں اور اسی کو اپنا سب کچھ تصور کرتے ہیں۔ ان کو امریکی انخلا سے اسے اپنا اقتدار ختم ہونے کا ڈر لاحق ہے، اس لیے وہ بار بار امریکی فوجیوں کو یہاں ٹھہرانے پر اصرار کرتے ہیں، لیکن افغان عوام کو یہ یقین ہو چکا ہے کہ اشرف غنی ان کے نمائندے نہیں اور نہ ہی انہوں نے انہیں منتخب کیا ہے۔ وہ قوم کے نہ خیر خواہ ہیں اور نہ غم خار، انہیں صرف اور صرف اپنی کرسی اور اقتدار کی فکر ہے، اس لیے وہ غیروں کی چاپلوسی کے لیے آخری حد تک جا سکتے ہیں، لیکن وہ کتنی ہی تگ و دو کر لیں، بہرحال انہیں ناکامی اور مایوسی ہوگی۔ دوسری جانب طالبان سے معاہدہ کرنے کے لیے افغانستان کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کی سرکردگی میں امریکی محکمہ خزانہ کے اعلیٰ عہدیدار ایڈم بالر کی قیادت میں 4 رکنی اقتصادی ماہرین نے طالبان کے وفد سے ملاقات کی اور انہیں امریکہ کی جانب سے اقتصادی پیشکش سے آگاہ کیا کہ اگر طالبان افغانستان میں امریکی فوج کے مستقل قیام کے لیے معاہدہ کرتے ہیں تو امریکہ اربوں ڈالر کی اقتصادی امداد دینے کے لیے تیار ہے۔ خطے میں امریکی مفادات کے لیے بگرام ایئر بیس کا امریکہ کے پاس رہنا ضروری ہے۔ امریکہ طالبان کے ساتھ مل کر داعش اور القاعدہ کی نگرانی کرے گا۔ تاہم ذرائع کا کہنا ہے کہ اصل میں سی پیک اور چین کی نگرانی کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ افغان طالبان کے قطر دفتر سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ افغان طالبان کے قطر دفتر کے سربراہ ملا عبد الغنی برادر اخوند کی قیادت میں ایک وفد نے امریکی خصوصی ایلچی ڈاکٹر زلمے خلیل زاد، نیو امریکن انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ فائنانس کمپنی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایڈم بالر اور ان کے ہمراہ آنے والے وفد سے دوحہ میں ملاقات کی۔ ملاقات میں افغان امن عمل، قیدیوں کی جلد رہائی، انٹرا افغان مذاکرات کے آغاز اور دیگر مسائل پر بحث اور گفتگو کی گئی۔ افغانستان کی معاشی ترقی اور تعمیر نو پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس اہم ملاقات میں قطر کے افغانستان کے لیے خصوصی ایلچی ڈاکٹر مطلق القحطانی بھی موجود تھے۔ تاہم ذرائع کے مطابق افغان طالبان نے امریکہ کی جانب سے نئے معاہدے اور دی گئی آفرز پر جواب دینے کی بجائے معاملات کو تحریری شکل دے کر مرکزی شورا کو ارسال کر دیا ہے اور امریکی اعلیٰ حکام پر واضح کیا ہے کہ طالبان کی قیادت اور شورا اس حوالے سے کوئی فیصلہ کرنے کی مجاز ہے۔
नाज़रीन कराम, ख्याल रहे कि अमेरिका के साथ मुआहदे और अफगानिस्तान के साथ सरहद बंद होने की वजह से दहशतगर्दी के वाक़यात में वाज़ेह कमी आई है। दहशतगर्द चमन का रास्ता इस्तेमाल करके पाकिस्तान आते थे, इसलिए अब चमन सरहद पर आमदोरफ्त के तरीक़ाकार को तब्दील किया गया है। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में बराह रास्त मुलव्विस है और अफगानिस्तान अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने के लिए उन्हें दे रहा है। पाक अफगान चमन सरहद पर अब पहले जैसी आमदोरफ्त मुमकिन नहीं रही। आमदोरफ्त के ज़वाबित पर अमल किया जाएगा। सरहद की बंदिश, पैदल आमदोरफ्त के तरीक़ाकार तब्दील होने के नतीजे में मुतासिर और बेरोज़गार होने वालों को भी सहूलत दी जाएगी। भारत की इस वक्त बिग्राम एयर बेस पर नजरें हैं, जिसका मकसद अमरीकी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ भारत को खिते का चौधरी बनाना भी है और पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी को फिर से हवा देना भी है, जो किसी भी सूरत पाकिस्तान कामयाब नहीं होने देगा।